के पी के पिछले 2 इलेक्शंस के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक बेटर हार्टेड ये एरिया है, जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी मजबूत रही है। पिछले 2 इलेक्शन के अंदर हमने देखा है गवर्नमेंट भी उनकी बनी थी। 2018 के इलेक्शन के अंदर तकरीबन क्लीन स्वीप वाला मामला था MNAs की सीटों के ऊपर, वो कि जहां पर मौलाना फजल रहमान साहब को सीटें लेने में कामयाब हुए थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पिछली दफा पूरे KPK से, या उसको आजकल हम फाटा को भी, जो पुराना एरिया था उसको भी मिला लेते हैं क्योंकि वो मर्ज हो चुके हैं, एक ही सीट मिली थी जो जहां से वो कुरम एजेंसी थे। अब हम ये 2 सीरीज के अंदर 2 किस्तों के अंदर मैं आपको बताऊंगा अपने वीलॉग्स के अंदर कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस दफा KPK के अंदर कितनी सीटें जीतने के इरादा रखती है और उनकी यहाँ पर कैंपेन और कैंडिडेट कितने हलकों के ऊपर अच्छे हैं और मजबूत हैं। अगर आप मेरे YouTube चैनल के ऊपर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और लाइक कीजिए। पहला जो हमारा KPK का हलका है ये है NA1। ये वो हलका है, ये चित्राल से स्टार्ट होता है क्योंकि हमारे जो MNAs के हलके हैं, ये NA1 जो है ये चित्राल का हलका है। यहाँ पर पिछली दफा MMA की तरफ से मौलाना अकबर चित्राली साहब जो है वो MNA मुंतखब हुए थे। इससे पहले यहाँ पर इफ्तिखारुद्दीन अहमद जो है वो यहाँ पर MNA मुंतखब हो चुके हैं। वो 2 दफा यहाँ से MNA मुंतखब हुए, लेकिन इस दफा यहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी एक बेहतर पोजीशन के अंदर मौजूद है। पिछली दफा यहाँ पर उनके जो कैंडिडेट थे उनका नाम सलीम खान था। उन्होंने यहाँ पर तकरीबन 38,000 से 40,000 वोट लिए थे, लेकिन इस दफा उन्होंने अपना कैंडिडेट तब्दील किया है। उनके जो कैंडिडेट है उनका वो है जी फजल रब साहब। देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो ये है चित्राल का एरिया है, इसके ऊपर इस दफा उनको जरूर ये सीट जीतनी चाहिए अगर वो KPK के अंदर कुछ कारकर्दगी दिखाना चाह रहे हैं। तो उसकी वजह यह है कि जो पिछली दफा जहां से मौलाना अकबर चित्राली साहब जीते थे वो MMA के प्लेटफॉर्म के ऊपर जीते थे। अब MMA क्योंकि यहाँ पर टूट चुकी है, इसलिए यहाँ पर जमात इस्लामी ने अपना कैंडिडेट खड़ा किया है। वो खुद यही मौलाना अकबर चित्राली साहब है। मौलाना फजल रहमान साहब ने अपना यहाँ पर कैंडिडेट खड़ा किया है। मुस्लिम लीग नून भी अपने कैंडिडेट के साथ मौजूद है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो आजाद लोग हैं वो भी अपने धड़े के साथ मौजूद है। तो अब यहाँ पर जो वाज़े बढ़तरी थी पिछले इलेक्शन के अंदर हमने देखा, वो अब के बार नहीं है। अब यहाँ पर 4 लोगों के दरमियान अच्छा और तगड़ा मुकाबला होगा। मौलाना अकबर चित्राली साहब क्योंकि पार्लियामेंट के अंदर ज्यादा बोलते रहे, ज्यादा बातचीत कर रहे हैं, मीडिया के अंदर रहे, तो उस हवाले से लोग उसको पसंद कर रहे हैं। इफ्तिखारुद्दीन जहां से पहले मुंतखब हो चुके हैं। अब्दुल लतीफ जो है इस दफा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता है। यहाँ पर फजल रब जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यहाँ पर 1 से 2 जलसे पिछले 2-3 साल के अंदर कर चुकी है। उनको पता है कि ये वो हल्का है जहां से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीत सकती है। तो ये जो पहला हल्का है NA1, यहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो फजल रब है वो एक अच्छी और बेहतर पोजीशन के अंदर है और उनको इस दफा ये चांस है कि वो ये सीट जीत सकते हैं। दूसरा हल्का है जी NA02। ये सवात का हल्का है। सवात के अंदर पिछली दफा हैदर अली खान इस सीट के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से MNA मुंतखब हुए थे, लेकिन हैदर अली खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ने के बाद अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा बन चुके हैं। यहाँ पर हैदर अली खान का अपना यहाँ पर वोट बैंक मौजूद है। 15 से 20,000 वोट बैंक उनका अपना मौजूद है। पिछली दफा यहाँ पर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे उन्होंने यहाँ पर 16,500 वोट लिए थे। तो यहाँ पर अब क्योंकि कैंडिडेट भी तब्दील हो चुका है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो जिनका ये गढ़ रहा है सवाल, अब के बार वहां पर इनको थोड़ा मुश्किलात का वहां पर सामना है। इसलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का यहाँ पर हैदर अली खान जो है वो क्योंकि पिछली दफा रह चुके हैं, वो काम सारे 4 साल तक वही कराते रहे हैं। उनके यहाँ पर जो जिसको कहते हैं स्टिकर वगैरह लगे हुए हैं हर काम के ऊपर, जो इफ्तिताह वाले होते हैं, वो सारी ये चीजें उनकी लगी हुई है। तो इसलिए यहाँ पर एक अच्छा चांस है हैदर अली खान को दोबारा मुंतखब होने का, लेकिन अब के बार वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से उनको मुंतखब होना पड़ेगा। तो ये एक हल्का है, यहाँ पर पाकिस्तान जो पीपल्स पार्टी है उनकी नजर बारह रहेगी। एक और हल्का है जी NA5। ये हल्का है दीर बाला का। यहां से पिछली दफा नजमुद्दीन खान साहब जो है इन्होंने 54,000 वोट लिए थे। ये बड़े पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पूरे KPK के अंदर सबसे ज्यादा इस हल्के से वोट लिए थे।
نجم الدین خان اس دفعہ دوبارہ اس سیٹ کے اوپر کینڈیڈیٹ ہے، تو میرا اپنا یہ خیال ہے کہ نجم الدین خان صاحب اس دفعہ یہ سیٹ جیت جائیں گے۔ ابھی تک کے مطابق ان کا وہاں پر ورک بھی اچھا ہے، وہاں پر وہ محنت بھی اچھی کر رہے ہیں۔ مختلف جو چھوٹے چھوٹے دھڑے ہیں، مختلف یونین کونسل کے جو چیئرمین منتخب ہوئے تھے، جو پہلے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تھے یا کچھ اور پارٹیز کے ساتھ ہے، وہ اب ان کے نجم الدین خان صاحب کے ساتھ وہ الحاق کر رہے ہیں۔ تو یہاں پر نجم الدین خان صاحب جو ہے NA5 کی سیٹ جو ہے یہ پاکستان پیپلز پارٹی کو جیتنی چاہیے اور وہ اس دفعہ جیت بھی جائیں گے۔ اگلا حلقہ ہے جی باجوڑ کا حلقہ NA8۔ یہ وہ حلقہ ہے جہاں سے پچھلی دفعہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو چیئرمین صاحب ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب، وہ اس سیٹ کے اوپر الیکشن لڑے تھے پچھلی دفعہ۔ جنید اکبر سے وہ پاکستان تحریک انصاف کے جو بندے تھے ان سے ہار گئے تھے، لیکن اب کے بعد یہاں سے اخوان زادہ چٹان پاکستان پیپلز پارٹی کے بڑے اہم رہنما بہت سارے میڈیا چینلز کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں، ان کو ڈیفینڈ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس سیٹ کے اوپر جو باجوڑ کا یہ حلقہ ہے، یہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی کے اخوان چٹان زادہ جو ہے وہ اس دفعہ ٹکٹ کے اوپر ہیں اور وہ اس دفعہ بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کر سکتے ہیں۔ اب کیونکہ یہ باجوڑ کا وہ حلقہ ہے جہاں پر کل پرسوں ہی ریحان زیب خان جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، وہ کہ ان کو ٹکٹ نہیں ملا تھا لیکن وہ یہاں پر الیکشن کنٹیسٹ کر رہے تھے، بڑے اہم رہنما تھے پاکستان تحریک انصاف کے، ان کو یہاں پر جو ہے وہ شہید کر دیا گیا ہے، ان کو گولیاں مار کر مار دیا گیا ہے۔ اس لیے اس سیٹ کے اوپر اب الیکشن جو ہے وہ رک چکا ہے، اس لیے پاکستان پیپلز پارٹی کو ضمنی الیکشن کے اندر اس سیٹ کے اوپر جو ہے وہ زیادہ زور لگانا پڑے گا۔ اگلا حلقہ ہے جی NA20۔ یہ حلقہ ہے ثوابی کا۔ یہاں سے پچھلی دفعہ انجینئر عثمان خان تراکائی یہ پچھلی دفعہ یہاں سے منتخب ہوئے تھے۔ تراکائی فیملی کا یہاں پر اچھا خاصا ووٹ بینک ہے۔ 2013 کے الیکشن کے اندر تراکائی فیملی نے علیحدہ پلیٹ فارم کے اوپر الیکشن لڑا تھا، وہ MNA بھی منتخب ہوئے تھے، 2-3 MP بھی جیت گئے تھے۔ پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا شہرام خان تراکائی وہاں پر صوبائی منسٹر بنے تھے، تو وہ پھر پاکستان تحریک انصاف کا حصہ بن گئے۔ 18 کے اندر انجینئر عثمان خان تراکائی کو پاکستان تحریک انصاف نے ٹکٹ جاری کیا اور وہ یہاں سے MNA منتخب ہوئے تھے، لیکن پچھلے 2 سال کے اندر شہرام خان تراکائی اور ان کے چچا عثمان خان تراکائی کے درمیان بڑے اختلافات ہو گئے تھے۔ اس وجہ سے عثمان خان تراکائی نے پاکستان تحریک انصاف کو خیر آباد کہہ دیا۔ یہ 9 مئی سے بھی پہلے کی بات ہے، یہ پچھلے 1.5 سے 2 سال کے اندر یہ پہلے سے کر چکے تھے۔ اس لیے اس سیٹ کے اوپر اب عثمان خان تراکائی جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار بن گئے ہیں، اور یہاں پر ان کا اپنا مقابلہ ان کے جو بھتیجے ہیں جناب شہرام خان تراکائی صاحب کا صوبائی منسٹر جو ہے KPK کے، ان کے ساتھ جو PTI کے ٹکٹ کے اوپر یا ان کے حمایت یافتہ ہوں گے ان کے ساتھ ان کا مقابلہ ہے۔ عثمان خان تراکائی کیونکہ اپنے تراکائی قبیلے کے ایک بزرگ رہنما ہے، پچھلی دفعہ بھی رہ چکے ہیں، تو زیادہ تر یہ قیاس کیا جا رہا ہے کہ شاید تراکائی فیملی جو ہے وہ زیادہ تر عثمان خان تراکائی کی سپورٹ کرے وہاں پر، اس لیے پاکستان پیپلز پارٹی کو اس سیٹ کے اوپر بھی ان کی نظر ہے کہ شاید وہ یہ سیٹ بھی جیت سکتے ہیں۔ یہاں پر نون لیگ کے وارث خان جو ہے وہ بھی ایک اچھی پوزیشن کے اندر موجود ہے، لیکن جہاں پر عثمان خان تراکائی بھی ایک بہتر اور اچھے کینڈیڈیٹ ہے۔ آخری جو اس حلقے کے اندر اس ویلاگ کے اندر میں بات کر رہا ہوں، یہ ہمارا آخری جو حلقہ ہے یہ مالاکنڈ ہے۔ مالاکنڈ کے اندر پرسوں ہی پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے وہاں پر جلسہ کیا ہے۔ مالاکنڈ ڈویژن کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ سے اچھا کارکردگی دکھاتی رہی ہے۔ اب یہ ضلع جو مالاکنڈ ہے اس کا جو حلقہ ہے NA9 جو ہے، یہاں پر اس دفعہ سید احمد علی اس دفعہ وہاں سے MNA کا الیکشن کنٹیسٹ کریں گے۔ ان کا مقابلہ جنید اکبر کے ساتھ ہے، جس نے پاکستان تحریک انصاف کے پاکستان پیپلز پارٹی کے جو چیئرمین بلاول کو پچھلی دفعہ انہوں نے اس سیٹ کے اوپر ایک شکست دی تھی، وہ جو دوسری سیٹ تھی وہاں پر۔ تو اس سیٹ کے اوپر بھی میرا اپنا یہ خیال ہے، کیونکہ جنید اکبر جو ہے وہ جیل میں نظر ہیں، وہ ان کی کمپین زیادہ کوئی بہتر اچھی نہیں ہو رہی، وہ زیادہ تر جو جس طرح سے ایک ہوا ہے اس کے اوپر ریلے کر رہے ہیں۔ تو یہاں پر سید احمد علی جو ہے وہ اس دفعہ اس سیٹ کے اوپر ایک اچھے کینڈیڈیٹ ہے۔ اس سیٹ کے اوپر بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ نظر ہوگی۔ ضروری نہیں ہے کہ وہ جتنے میں حلقے کی بات کر رہا ہوں وہ جیت جائے پاکستان پیپلز پارٹی، میں ایز اے پاکستان پیپلز پارٹی کی بات کر رہا ہوں کہ وہ خود وہاں پر ایز اے پارٹی زیادہ بہتر اچھے انداز میں پچھلے الیکشن کی نسبت، وہ ان کے مقابلے میں کینڈیڈیٹ جو ہیں وہ کتنا اچھا ہے مضبوط
वो हम एक और जब डिस्ट्रिक्ट वाइज चीजों को करेंगे, वो इंशाल्लाह कल से हम स्टार्ट कर देंगे, तो उसमें फिर हम डिस्कस करते रहेंगे कि वहां पर एक्चुअली किसकी पोजीशन बेहतर है। यहाँ पर क्योंकि सिर्फ हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात कर रहे हैं, तो इसलिए ये जरूरी नहीं है कि मैं जो बात कर रहा हूँ ये सीट जीत रहे हैं वो, ये एक्चुअली बात है कि पीपल्स पार्टी यहाँ पर बेहतर है। तो ये बहरहाल 6 हल्के थे, यहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पोजीशन जो है इस दफा अच्छी है और बेहतर है। अगले जो इंशाल्लाह 5 से 6 हल्के हैं जहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मेरे एनालिसिस के मुताबिक बेहतर है, वो इंशाल्लाह मैं आपको अगले व्लॉग के अंदर बताता हूँ। व्लॉग को देखते रहिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच।